अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। 8 फरवरी 2024 को अवाम ने जो भारी तादाद में बाहर निकल के अवाम ने इमरान खान को जो सपोर्ट किया, मैंडेट दिया, इमरान खान को इस हवाले से 2/3 मेजॉरिटी दी है, उसको पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। और पाकिस्तान के ताकतवर इदारे टॉप से लेके बॉटम तक तमाम लोग जानते हैं कि इमरान खान को 2/3 मेजॉरिटी मिली है और इमरान खान क्लीन स्वीप कर चुका है पूरे पाकिस्तान के अंदर। लेकिन इमरान खान की सीटें कम की गई, साजिश करके, इदारों को इस्तेमाल करके ख़ास तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस्तेमाल करके इमरान खान की सीटों को कम किया गया है। अब ये पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है और तमाम लोग इस बारे में जानते हैं, आगाह हैं, उनको इस बात का पता है कि इमरान खान के खिलाफ क्या साजिश की गई है। नहीं जानते तो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के मुखालफी, उसके अंदर कौन है, उसके अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग है। वो जानते तो हैं, उनको पता तो है, उनको इस चीज़ का इल्म तो है, उनके नॉलेज में है, उनके नॉलेज में ला के ये सब कुछ किया गया है। लेकिन ज़ुबान से इतराफ़ करना ये बहुत बड़ी हिम्मत और जुर्रत की बात होती है। लेकिन आखिरकार लोगों के ज़मीर चाकना शुरू हो गए हैं और नून लीग के अंदर से अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। और उन्होंने कहा अपनी पार्टी लीडरशिप को, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ तो खैर किसी खाते में नहीं आते, वो तो पार्टी लीडरशिप में आते ही नहीं है। उन्होंने तो एक साजिश करके एक पूरा ड्रामा चला के सब्ज़ बाग दिखाकर नवाज शरीफ को बेच के तो खुद इक़्तिदार के ऊपर बैठ गए हैं। उन्होंने सज्जी दिखा के खपी मारी है और ख़ुद वज़ीर आज़म बन गए हैं। और नवाज शरीफ को ये कहना शुरू कर दिया है कि आप अपनी शिकस्त को तस्लीम करें, आप अपनी हार को तस्लीम करें, आप अपनी हार का एतराफ़ करें, पीछे हटें और इमरान खान को हुकूमत बनाने का मौका दिया जाए। अब किन लोगों ने कहा है, कितनी बड़ी तादाद में लोगों ने ये बात की है और किस किस्म का मैसेज जो है वो आखिरकार नवाज शरीफ को दिया गया है। और ये एक किस्म का इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी पैगाम है नवाज शरीफ के लिए कि नवाज शरीफ आप पाकिस्तान के अंदर अपना बोरिया बिस्तर गोल करें और लंदन जाने की तैयारी करें। इस बारे में एक दो खबरें बहुत अहम तरीन है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि मियाँ जावेद लतीफ़ उनको भी हरवाया गया इन इलेक्शंस के अंदर। हरवाया क्या गया, बल्कि वो तो हार गए पीटीआई के कैंडिडेट के मुकाबले में। लेकिन वो कौन, मियाँ जावेद लतीफ़, वो ये कहते हैं कि मुझे हरवाया गया है। अब हरवाया क्यों गया, ये तो फिर उनसे पूछना चाहिए, ये तो उनको अपनी पार्टी लीडरशिप को आगाह करना चाहिए कि किसने हरवाया, क्यों हरवाया और उसके पीछे कौन है। लेकिन वो बातें जो आजकल कर रहे हैं वो बड़ी मानी खैज है। मियाँ जावेद लतीफ़ की जानिब से एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया। मियाँ जावेद लतीफ़ ने कहा कि मैं एक जगह पर बैठा हुआ था और वहाँ पर मैंने कहा कि मेरा हल्का खोलें, मेरे हल्के के अंदर भी रिकाउंटिंग करें, मेरे हल्के के अंदर भी दोबारा गिनती करें ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो और मेरे खिलाफ जो साजिश की गई है वो आवाम के सामने आ सके। मुझे जो हरवाया गया है वो किस बुनियाद के ऊपर हरवाया गया है, ये मियाँ जावेद लतीफ़ की डिमांड्स होती हैं। और मियाँ जावेद लतीफ़ इंतहाई ताकतवर तरीन शख्स के पास बैठ कर ये बात कर रहे थे और उनसे शिकवा कर रहे थे, शिकायत कर रहे थे, कंप्लेन कर रहे थे कि मुझे हराने के पीछे क्या वजह, मुझे आप लोगों ने क्यों हरा दिया, मुझे पार्लियामेंट्री जो सियासत है उसे क्यों आउट कर दिया। तो मियाँ जावेद लतीफ़ को जो पैगाम दिया गया, जवाब मिला उसके बाद मियाँ जावेद लतीफ़ को कहा कि अगर आप चाहते हैं कि आपका हल्का खोला जाए, उसमें दोबारा गिनती करवा दी जाए, आपके हल्के के अंदर कोई इंसाफ कर दिया जाए, दोबारा गिनती करवा दी जाए, तो फिर हम 130 में खोल देते हैं नवाज शरीफ वाला हल्का। ये मियाँ जावेद लतीफ़ ने बात टीवी पर आकर बता दी है कि हमें इस किस्म की धमकियाँ मिल रही हैं, हमें ये मैसेज कन्वे किया जा रहा है कि अगर आपका हल्का खोलना है और बड़े हल्के खोलने हैं, सौ बिस्मिल्लाह हम खोल देते हैं। फिर हम 130 लाहौर वाला हल्का जहाँ से नवाज शरीफ का मुकाबला था डॉक्टर यास्मीन राशिद से, हम वो हल्का भी खोल देंगे और वहाँ से नवाज शरीफ की छुट्टी हो जानी है। लो कर लो गल, इन्हों की गल जी हो गई सी, गल जी बन गई सी, वो गल हो गई है, वो गल हुण गल वध गई है। तो ये जो सारे बातें करते फिर रहे थे और कह रहे थे कि साड़ी गल हो गई है, अब ये हाल है। तो मियाँ जावेद लतीफ़ ने ये बात ऑन रिकॉर्ड की है और बता दिया है कि मैंने कहा है कि मेरा हल्का खोलें, यहाँ पर रिकाउंटिंग करें, यहाँ पर दोबारा गिनती करवाई जाए। मुझे आगे से ये पैगाम मिला है मुझे आगे से ये कहा गया। तो मियाँ जावेद लतीफ़ ने कहा है कि अब हमें इस बात का एतराफ़ कर लेना चाहिए, इस बात को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, इस बात को मान लेना चाहिए और हमारी लीडरशिप को ख़ास तौर पर इस चीज़ का एतराफ़ कर लेना चाहिए कि हम हार चुके हैं
اور ہمیں اپنی ہار جو ہے، اپنی شکست جو ہے اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اس قسم کی باتیں صرف میاں جاوید لطیف نے نہیں کی، یہ نون لیگ کے اندر بہت سارے لوگ اس وقت موجود ہیں، نون لیگ کے اندر بہت ساری آوازیں موجود ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے، مانا جا رہا ہے، اور وہ یہ بات آخرکار نواز شریف سے بھی کر رہے ہیں کہ نواز شریف کھلے دل کا مظاہرہ کریں۔ دیکھیں نواز شریف کی تو آگے اب دال گلنے والی نہیں ہے۔ نواز شریف کو اس حوالے سے کیٹیگوریکلی ایک میسج کنوے کر دیا گیا کہ آپ اپنا بوریا بستر گول کریں، پاکستان کی سیاست میں اب آپ کا کوئی کردار نہیں، کوئی رول نہیں، آپ نے یہاں پر رہنا ہے پاکستان کے اندر، تو یہ آٹے کے اوپر ہی آپ کی تصویریں آئیں گی، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ 40-50 سال کی سیاست کرنے والے شخص کا حال ہے کہ اس کو اب اپنی سیاست کے لیے، اس کو اب اپنی مارکیٹنگ کے لیے، مشہوری کے لیے آٹے کا تھیلا ہی بچا ہے، آٹے کے تھیلے کے اوپر ہی اب اس نے اپنی تصویریں لگانی ہیں، تو اس کی سیاست کا اللہ ہی حافظ ہے۔ یہ تو بڑا کلیئر پیغام ہے نواز شریف کے لیے کہ آپ کی سیاست ختم ہو گئی ہے، اور یہ عمران خان جس مشن کے ساتھ آیا تھا اس نے، عمران خان نے یہ مشن پورا کر دیا، اور اس کے اوپر جو فائنل نیل ان دا کافن ہوتا ہے، جس طرح سے آخری کیل ٹھوکنا، آخری کیل جو ٹھوکی جاتی ہے اس کو انگلش میں کہتے ہیں فائنل نیل ان دا کافن، آخری کیل جو ہے وہ، کہ جس طرح سے مکو ٹھپنا جو ہوتا ہے کہ آخری جو حملہ کیا وہ کیا آصف علی زرداری نے۔ آصف علی زرداری نے شہباز شریف کو نیچے سے اوپر لا کے پی ڈی ایم بنا کے اس کو وزیر اعظم بنا کے اوپر سے نواز شریف کا خاتمہ کر دیا۔ نواز شریف کی سیاست ہمیشہ کے لیے ہو گئی ختم۔ نواز شریف کو یہ کہہ کو آ کے بڑا لایا گیا، نوا تو آ کے کہ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ وزیر اعظم بن جاؤ، اور لوٹ سیل لگ گئی ہے، سیل لگ گئی ہے وزیر اعظم بنانے کے لیے، آ جاؤ آ جاؤ۔ نواز شریف نے بھی سامان اٹھایا، اپنا سامان پیک کیا، یہاں پر پہنچ گیا، لیکن یہاں پر وزیر اعظم نہیں بن سکتے آپ، آٹے کے تھیلے کے اوپر ہی بس تصویر آئے گی۔ بچوں کو بھی این آر او مل گیا ہے، حسین کو بھی مل گیا، حسن کو بھی مل گیا ہے، نواز شریف کو بھی مل گیا ہے، مریم نواز کو بھی مل گیا ہے، اسحاق ڈار کو بھی این آر او مل گیا ہے، لیکن اب اقتدار کے اندر آپ نہیں آ سکتے۔ یہ کیٹیگوریکلی ان کو میسج کنوے کر دیا گیا، اور اس وقت جو اسحاق ڈار جو کہ ان کے سمتی ہے، ان کو بھی جس طریقے سے ہے تو فائنانس منسٹر، لیکن ان کو فورن منسٹر بنا دیا، تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی کیا حیثیت بچی ہے پارٹی کے اندر یا پاکستان کے اندر۔ اب ان کی کوئی بات نہیں سنی جائے گی، اور کسی چیز کے اوپر بھی اب ان کا کوئی رول نہیں ہے، ان کا کوئی کردار نہیں ہے، اور کسی چیز کے اوپر بھی اب ان کا کوئی زور نہیں چلنے والا۔ اب نہ صرف نون لیگ کے اندر سے بلکہ پیپلز پارٹی کے اندر سے بھی آوازیں آ رہی ہیں۔ دیکھیے کل جو ہے نیشنل اسمبلی، قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا۔ اب جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا وہاں پر نون لیگ کیا کر رہی ہے؟ نون لیگ جو ہے وہ آرڈیننس پر آرڈیننس، ٹھک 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 آرڈیننس انہوں نے چھاپنا شروع کر دیے ہیں، آرڈیننس انہوں نے نکالنا شروع کر دیے ہیں، اور بجائے کہ قانون لانے کے، بل لانے کے، قانون پاس کروانے کے، انہوں نے آرڈیننس نکالنا شروع کر دیے ہیں۔ آرڈیننس کے اوپر جو ہے پیپلز پارٹی نے باقاعدہ طور پر احتجاج کیا، پی ٹی آئی نے احتجاج کیا ہے تو کیا ہی ہے، پی ٹی آئی اپوزیشن کے اندر بیٹھی ہے، اور آرڈیننس اگر آپ نے چلانا تو پھر یہ 2/3 میجورٹی جو آپ نے لی ہے مانگے تانگے کی جو آپ کو ملی ہے، تو پھر اس کا فائدہ اگر آپ نے آرڈیننس کے ذریعے سے کام چلانا ہے۔ لیکن اس کے اوپر پیپلز پارٹی نے بھی سخت ترین احتجاج کیا، انہوں نے کہا کہ یہ آرڈیننس کی فیکٹری نہیں بنانا چاہتے ہم، یہ پارلیمنٹ کو پھر بند کریں، تالا لگائیں، گھر جائیں، آرڈیننس آپ نے نکالنا ہے، ایک بندہ بیٹھ جائے وہ آرڈیننس نکالتا پھرے اور ملک چلاتا پھرے، اس طرح سے نہیں چل سکتا۔ یہ پیپلز پارٹی نے بھی کنوے کر دیا، تو نون لیگ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، اور نواز شریف کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں، لڑنا چاہتے ہیں، واپس سیاست اپنی زندہ کرنا چاہتے ہیں تو میدان میں ہیں، ادروائز کہانی ختم، مان لیں شکست کو اور چپ کر کے بیٹھ جائیں۔ 130 ایم اے 130 کی سیٹ جو ہے خیرات میں ملی ہے وہ بھی واپس کر دیں، کوئی فائدہ نہیں اس قسم کی سیٹ کا۔ یہ اگر آپ خیرات میں سیٹ لے کے اسمبلی کے اندر بیٹھ کے وہاں پر پی ٹی آئی والے چور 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 کے نعرے لگا رہے ہیں، تو اس سے ذلیل ہونا بہتر ہے، اس ضلالت سے بہتر ہے کہ آپ گھر بیٹھ جائیں اور عزت سے گھر بیٹھ کے ٹی وی پر سب کچھ دیکھتے رہیں۔ یہ اب نواز شریف کو پارٹی کے اندر سے لوگوں نے کہا، اور ادھر سے پیپلز پارٹی نے بھی چڑھائی کر دی ہے۔ پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ اگر آپ نے آرڈیننس کے ذریعے سے ملک کو چلانا ہے، آرڈیننس کے ذریعے سے آپ نے
یہ پارلیمنٹ کو بلڈوز کر کے یہ اس طرح کے بل لانے ہیں تو اس سے بہتر ہے کہ پھر آپ حکومت چھوڑ دیں.